बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सूबाई असम्बली खैबर पख्तूनख्वा से मैं हूं अदील सरफराज और मेरे साथ मौजूद हैं ईसा नकवी। नाज़रीन, अब से कुछ देर कबल ही हमने विटनेस किया है अपनी आंखों से कि जो सूबाई असम्बली है उसने अब सोहेल आफरीदी साहब को एक बड़े मार्जिन के साथ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मुंतखब कर लिया है। इसके बाद अब जो सियासी मंजरनामा है वो क्या तब्दील होगा, जो दर्जा हरारत है वो बढ़ेगा, क्योंकि इस वक्त भी बहुत सी टेक्निकलिटीज़ आड़े आने का इम्कान मौजूद है। आज बाइकाट भी हुआ। इस सेशन से जो अपोजिशन जमातें हैं वो बाहर निकल गई। 90 का हिस्सा है जो वोट पड़े हैं आज सोहेल आफरीदी साहब को। ईसा नकवी साहब, क्या देख रहे हैं आज इस बड़ी डेवलपमेंट को? क्योंकि कल तक तो तवक्को की जा रही थी शायद अब ये ना हो पाएगा, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फैसला किया और एक बड़ा फैसला है। आगे इसमें आप क्या देख रहे हैं, क्या कुछ इनको रुकावटें पेश आ सकती हैं? देखिए, मेरा ख्याल है कि एक तो मामला ज़ाहिर है कि जो सोहेल आफरीदी ने मुंतखब होने के बाद नौ मुंतखब वज़ीर आला ने जो तकरीर की है, उस तकरीर में उन्होंने जो कुछ कहा है वो हम आगे चलकर उसको डिस्कस करेंगे कि वो तकरीर कैसी थी। इस वक्त तो हम बात कर रहे हैं असम्बली का माहौल कैसा था, अंदर कार्रवाई हुई क्या, और मैं आपको बड़े ही जिसे कहते हैं कि मुहतात रहते हुए ये बता रहा हूँ। मेरा अंदाज़ा ये है कि अभी तक ऐसा कोई सिग्नल हमने नहीं देखा कि जिससे आप ये कह सकें कि एक पॉलिटिकल क्राइसिस को अवर्ट किया जा चुका है। इससे पहले जब आप सियासी बहरान की बात करते हैं, आप कहते हैं जनाब शहर इक़्तिदार में सियासी बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। जो पाकिस्तान की रवायती सियासी जमातें हैं वो गुत्थम गुत्था होती नज़र आती हैं। कहीं पर आपको नुडेरो हाउस, जरदारी हाउस, बिलावल हाउस, जाती उमरा, मॉडल टाउन सेक्रेटेरिएट, ये आपको आबाद होते हुए नज़र आते हैं। खैबर पख्तूनख्वा की पॉलिटिक्स, बलूचिस्तान की पॉलिटिक्स, इवन फॉर दैट मैटर किसी भी सूबे की पॉलिटिक्स, वो बहरानी कैफियत इख्तियार नहीं करती, सियासी बहरान खड़े नहीं होते। लेकिन आज मैं आपको ये बता रहा हूँ बिल्कुल ही आगाज़ में कि इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली जो विल ऑफ द पीपल को रिप्रेजेंट करती है, जो मुंतखब असम्बली है, बराह रास्त अवाम के वोट से मुंतखब होकर जो MPAs यहाँ पर आए हैं, उन्होंने डिफाई किया है वफाक का जो नुमाइंदा है उसकी ऑब्जर्वेशन को। और इस वक्त टेक्निकली इस सूबे में एक ऐसा नौ मुंतखब वज़ीर आला मौजूद है सोहेल आफरीदी की शक्ल में, जिसको वफाक वज़ीर आला तस्लीम नहीं करता। बिल्कुल सही। और इफ़ यू गो बाय द बुक, जो उसूल हैं, जो रूल्स हैं, वो ये बताते हैं कि जब तक नया वज़ीर आला मुंतखब नहीं होता, जो टेक्निकली यहाँ पर जिसका इंतखाब जो है वो हो चुका है, सोहेल आफरीदी साहब आप देख रहे हैं बिल्कुल हमारे अकब में वज़ीर आला बनने के फ़ौरन बाद वो असम्बली से निकले। मेरा ख्याल है कि ये मनाजिर ऐसे हैं कि जिनको जो है लाइव ज़रा कैप्चर कर लिया जाए, साथ में हमारा जो है वो चलता रहेगा। ये आप देख रहे हैं कि सोहेल आफरीदी बिल्कुल एक अवामी वज़ीर आला के तौर पर बिल्कुल उस रास्ते से नहीं जो मखसूस होता है, कोई ऐसा सिक्योरिटी का हिसार नहीं है। वो इस तरीके से बाहर निकले हैं असम्बली से कि जैसे एक आम MPA, एक आम शख्स जो है वो बाहर निकलता है, और उनके इर्द गिर्द जो हिसार है वो हिसार आप देख सकते हैं कि वो ISF के और जो यूथ विंग है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उनके लोगों ने घेरा लिया हुआ है। और सोहेल आफरीदी इस वक्त यूथ विंग और ISF के घेरे में, और ढोल जो है उसका आप देख रहे हैं कि बेसिकली तो KPK के वो नौजवान है ना सर, जिनको अब एक उम्मीद पैदा हुई है। अब उनको जो है वो एस्कोर्ट करके जवान जो है इनके जमात के वर्कर्स वो गाड़ी में बिठा रहे हैं, और ये अब वो सवार होकर यहाँ से मेरा ख्याल है कि अब रवाना होने लगे हैं। अगली मंजिल इनकी क्या है एग्जैक्टली, ये अभी ज़ाहिर है कि हम, क्योंकि ये जैसे इनकी तकरीर ख़त्म हुई तो हम बाहर निकल आए, और ये अब खैबर पख्तूनख्वा असम्बली से अपने इलेक्शन के फ़ौरन बाद रवाना होते हुए वज़ीर आला, नौ मुंतखब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जो है वो, और बाहर आप देख लें कि बाहर जो है वो एक जश्न है, रक्स है, ढोल है, और नारेबाजी करते हुए यहाँ से ISF के और यूथ विंग के जो जवान हैं वो जा रहे हैं। अदील सरफराज साहब, मेरा ख्याल है कि वापस अब उस मकाम पर चलें जहाँ से हमने वीडियो का आगाज़ किया था, और जो गुफ्तगू है वो वहीं से करते हैं जहाँ पर हम मौजूद थे। कैमरा वापस लगा लीजिए, आ जाइए अदील सरफराज साहब जी। ये वो लाइव मनाजिर हैं जो हम इस वक्त देख रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में।
بھنگڑے ڈالے جا رہے ہیں، ڈھول جو ہے ڈھول کی ڈھول پر تھاپ کے اوپر رقص ہو رہا ہے اور بڑی سیلیبریشن ہے، بڑی فیسٹیوٹی ہے، کھچا کھچ ہالز بھرے ہوئے عوام ہیں. کی نمائندہ ایک پارلیمان نظر آ رہی ہے نا، ایسے لگتا ہاں. ہے کہ عوام کا جو منتخب کردہ لیکن عدیل شخص ہے۔ سرفراز صاحب ہوا کیا ہے؟ ہوا یہ ہے کہ ٹیکنیکلی جب تک ایک نیا وزیر اعلیٰ منتخب نہیں ہوتا اس وقت تک جو پہلے والا وزیر اعلیٰ ہے اس کا سٹیٹس وزیر اعلیٰ کا ہوتا ہے، وہ وزیر اعلیٰ رہتا ہے. وفاق کی نظر میں اس وقت جب ہم بات کر رہے ہیں 13 اکتوبر دن لگ بھگ 1:36 ہے، اس وقت تک جو وفاق ہے وہ یہ تسلیم کرتا ہے کہ علی امین گنڈا پور جو ہے وہ اس صوبے کے الیکٹڈ چیف منسٹر اور ہیں. وہ چیخ کے کہہ رہے ہیں میں نہیں ہوں. اور یہ اسمبلی جو ہے وہ یہ کہتی ہے کہ نہیں، سہیل آفریدی چیف منسٹر خیبر پختونخوا ہیں. اور حیران کن طور پر آپ دیکھیں کہ جو فیصل کریم کنڈی صاحب نے اعتراضات لگا کر ان کا جو استعفیٰ ہے، آبزرویشنز لگا کر انہوں نے کہا واپس کر دیا، ریٹرن کر دیا، اور یہ کہا کہ میں کیونکہ شہر میں موجود نہیں ہوں، میں باہر جا رہا ہوں اور میری جو واپسی ہے وہ ہوگی بدھ کی شام 3 بجے علی امین گنڈا پور میرے سے آ کر ملاقات کریں گورنر ہاؤس میں اور مجھے سیٹسفائی کریں کہ یہ جو 2 ریزگنیشنز ہیں یا جو 2 سگنیچرز ہیں. اب یہ ظاہر ہے کہ حیران کن بات ہے نا. دیکھیں علی امین گنڈا پور نے فلور آف دا ہاؤس آج جو فلور آف دا ہاؤس گفتگو کی ہے، جو بابر سلیم سواتی نے کہا، جو ہال میں مناظر تھے اس کے اوپر بھی آ جاتے ہیں. دیکھیں ایک تاریخی دن ہے بلا شبہ، ایک ایسا کام ہوا ہے جس کے حوالے سے ظاہر ہے کہ ابہام موجود تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کیا کرے گی، لیکن میرا خیال ہے کہ انہوں نے جو سیاسی وار ہے وہ پلٹا دیا ہے. بالکل صحیح. اور ظاہر ہے کہ اب یہ سوال بھی موجود تھا کہ پشاور ہائی کورٹ اپروچ کر لے گی، اپوزیشن میں جو ہے وہ یہاں پر، اور اپوزیشن سے مراد یہ ہے تحریک انصاف نہیں، یہاں پر اپوزیشن سے مراد ہے تحریک انصاف اپوزیشن نہیں ہوتی. پاکستان پیپلز پارٹی، JUIF، یہ جو دیگر جماعتیں ہیں، انہوں نے واک آؤٹ کیا، یہ اسمبلی کی کارروائی کا حصہ نہیں بنے. لیکن جو اسپیکر ہیں بابر سلیم سواتی، انہوں نے بڑے واضح طور پر کہا کہ انہوں نے پتہ نہیں کس مجبوری کے تحت واک آؤٹ کیا، لیکن میں ان کا شکر گزار ہوں کہ وہ اس تمام پروسیس کا حصہ تھے اور جو ول آف دا پیپل ہے وہ سنا دی گئی ہے. بابر سلیم سواتی صاحب نے اس کارروائی کے آغاز سے پہلے ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی، وہ ذرا سنیں. یہ ضرور اس ملک میں چند لوگوں کی خواہش ہے شور چل رہا ہے کہ صاحب. سہیل آفریدی، جس کو ان کی پارٹی کے سربراہ جناب عمران خان نے منتخب کیا ہے وزیر اعلیٰ کے لیے، وہ وزیر اعلیٰ نہ بنے. آئین لوگوں کی خواہشات پہ نہیں چل سکتے. آئین جو آئین میں لکھا ہوا ہے، جو درج ہے اس کے مطابق چلے. اچھا، پر جس گریس کا مظاہرہ علی امین گنڈا پور نے کیا، بالکل علی امین گنڈا پور کو موقع دیا گیا کہ وہ خطاب کریں، اور آئی تھنک PTI کا آج کا جو ٹرمپ کارڈ تھا، جو آج انہوں نے ترپ کا پتہ کھیلا ہے، وہ یہ کہ علی امین گنڈا پور جن کے بارے میں پہلے یہ رائے بنائی گئی تھی شکوک و شبہ کہ وہ استعفیٰ ہی نہیں دیں گے، وہ کرسی سے چپک جائیں گے، چمٹ جائیں گے، اور اس کے لیے تحریک انصاف کو تحریک عدم اعتماد لانی پڑے گی، اور تحریک عدم اعتماد کے دوران جو ہے وہ گیم کچھ اور ہو جائے گی. یہ ایکسپیکٹیشن تھی، انہوں نے استعفیٰ دے دیا. اب جب ان کے استعفے کے اوپر شک کا معاملہ آیا، وہ یہاں پر ابھی KP اسمبلی میں موجود تھے، انہوں نے نہ صرف یہ کہ ووٹ کاسٹ کیا بلکہ انہوں نے اس کے اوپر بڑی ہی واضح قسم کی جو کلیئرٹی دی آج آن فلور آف خیبر پختونخوا اسمبلی، وہ سن لیں. اور انشاءاللہ اس میں کامیابی حاصل کریں گے. میں یہ واضح کرتا ہوں یہاں پر، اور میرے لیے فخر کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنی زندگی میں موقع دیا کہ میں نے عمران خان کے حکم پر اپنی وزارت اعلیٰ سے استعفیٰ 8 تاریخ کو، اسی دن جس عمران خان نے حکم دیا، میں نے دے دیا تھا. اپنے ماضی کے گناہ بھی دھو گئے ہیں بس. میں ایسی تصدیق کرنے کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہتا ہوں کہ ایک جمہوری عمل کے اندر مہربانی کر کے جس طریقے سے جمہوریت اس ملک میں پہلے بار بار اس کے ساتھ ایک مذاق ہو رہا ہے، تو اس عمل کو مذاق نہ بنایا جائے، اس میں تاخیری حربے استعمال نہ کیے جائیں، اور ہماری پارٹی، ہماری مرضی، ہمارا فیصلہ، ہماری مرضی، ہماری اکثریت، ہماری مرضی، اور سب سے بڑھ کر ہمارا لیڈر اور اس کی مرضی. تو اس میں
आपकी मर्जी। मेरी ये गुजारिश है कि अब तक जो हो रहा है, वो जो बातें हो रही हैं, और जिस तरीके से जो मामलात हो रहे हैं, इसके अंदर मजीद ऐसी कोई चीज बर्दाश्त नहीं की जाए। मैं चूंकि आप सब लोग अच्छा, आज जब ये गुफ्तगू कर रहे थे अली अमीन गंडापुर, तो ऐसा लगता था कि उनके अंदर जो है वो मरियम नवाज साहिबा की रूस रायत कर गई है। माइंड आ जाएंगे वैसे। आई मी माई सेल्फ, मेरा वोट मेरी मर्जी। टेक्निकली तो बात दुरुस्त है, वो जो बात कर रहे हैं कि जो मैंडेट है खैबर बेसिकली किसी को बता रहे हैं ना। आप अभी आज हमारे साथ, अभी यहाँ से हम बाहर निकलें, जिस सड़क पर जाएं, जिस शख्स से भी बात करें, आपको इक्का दुक्का लोग मिलते हैं। आज हम कोशिश करेंगे लोगों से, हाँ, उसके हवाले से भी करेंगे, यहाँ के जो लोकल जर्नलिस्ट हैं उनके साथ भी बात करेंगे। लेकिन एक क्लियर कट मैंडेट है एक सूबे ने जिस पार्टी को दिया है। देखिए, टेक्निकली ये जितनी सियासी जमातें हैं, मुस्लिम लीग नून है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, JUIF है, जिन तीन ने अपने कैंडिडेट्स खड़े किए हैं, इनके तो चेहरों से जमहूरी नकाब उतर गया। बिल्कुल। आप मुझे बताएं कि ये क्यों कर हो सकता है कि एक 17 जमातों की, जिस 17 सीटों वाली जमात है खैबर पख्तूनख्वा में, वाकई जिनकी 17 है, और उस 17 में भी डालडा यानी कि शामिल करके 17 बनी है, जो मखसूस नशिस्तें उनको अनड्यू इजाफी मखसूस नशिस्तें मिली हैं। उसके बाद पीपल्स पार्टी को 10 वोट के साथ, कोई 4 वोट के साथ, कोई 17 वोट के साथ चाहते हैं कि वो कैंडिडेट जो है वो फील्ड कर रहे हैं। आप किस वजह से कैंडिडेट लगा रहे हैं, आप लेकर क्यों आ रहे हैं? अगर तो आपका इत्तेहाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है तो समझ आती है कि आप अपना कैंडिडेट जो है उसका कागजात नामजदगी जमा करवा रहे हैं। 73 का हिंसा आप अबूर ही नहीं कर सकते। यहाँ पर जमहूरी रास्ता तो कोई नहीं था, रास्ता तो यही था कि आप फलां चीज़ पर डिले कर दें, कोर्ट चले जाएं, किसी तरीके से कोई केस निकाल लें, डिस्क्वालीफाई कर दें, कोई और तरीका कर लें। तो जमहूरी जो अक़दार हैं उसके मुताबिक तो आपको रिस्पेक्ट करना है। आपको ये कहना है कि हम इस सूबे के अवाम ने जिसको मैंडेट दिया है हम उसको रिस्पेक्ट करते हैं। और अगर सोहेल आफरीदी के हवाले से किसी के पास कोई ऐसा जेन्युइन केस मौजूद है जो उनको इस ओहदे के लिए एलिजिबल नहीं करार देता, जो आइन कदगन लगाता है, जो कदगने लगाता है टू बी अ मेंबर, असल में तो देखें, एवरी पर्सन हु इज इलेक्टेड टू दिस असेंबली इज एंटाइटल्ड टू बिकम द चीफ मिनिस्टर, लीडर ऑफ द हाउस, लीडर ऑफ द अपोजिशन। हर वो शख्स जो क्वालिफाई करता है इलेक्शन लड़ने के लिए, वो क्वालिफाई टेक्निकली कर जाता है चीफ मिनिस्टर बनने के लिए भी, स्पीकर बनने के लिए भी, और वजीर बनने के लिए भी। और अगर उनके हवाले से अगर इतना बड़ा कोई सवाल मौजूद थे तो ये हैरानकुन बात नहीं है कि we were like और people were comfortable कि हायर एजुकेशन के मिनिस्टर वो बन सकते हैं। यानी हायर एजुकेशन के मिनिस्टर जिनको आप ये कह रहे हैं कि वो कोई मनशियात का कारोबार करते हैं, चोरी के मोबाइल बेचते हैं, या इस किस्म के आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं, आप उनको हायर एजुकेशन का मिनिस्टर बना सकते हैं। लेकिन जैसे ही पता चलता है कि वो जनाब चीफ मिनिस्टर, अच्छा, इसमें मैंने कुछ वजूहात यहाँ पर जो लोकल जर्नलिस्ट हैं उनसे भी पल्स लिया है, उस पर हम आगे चलकर बात करेंगे कि आखिर ऐसा क्या ख़तरा है, सोहेल आफरीदी से मसला क्या है या मसला क्या हो सकता है। लेकिन वन मोर थिंग जो आज हमने देखा कि यहीं असम्बली के फ्लोर के ऊपर अली अमीन गंडापुर ने, मैं आपको वंस अगेन मैं आपको बता रहा हूँ कि ये अली अमीन गंडापुर ने जो आज उनकी जो प्रेजेंस है, उनकी जो गुफ्तगू है, वो बहुत सारे लोगों के लिए सरप्राइजिंग है। बिल्कुल, जो अपने अपने जहन बनाकर बैठे हुए थे और उन्होंने गलत साबित किया है उन सबको जो जहन बनाकर बैठे थे। ये सुने जरा। इंशाल्लाह जारी रहेगी। अगर कोई शक वाली बात है तो मैं एक दफा फिर अनाउंस कर रहा हूँ, फख्र के साथ अनाउंस कर रहा हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे मौका दिया, अल्लाह ताला ने मुझे ये मौका दिया है कि मेरे पे एक ऐसा वक्त आया कि जहाँ पे ये साबित होना था कि कुर्सी बड़ी है, यहाँ पे लीडर का हुक्म बड़ा है, और ये अल्लाह ताला ने मुझे सुखरू करने के लिए शायद इस जगह पे खड़ा किया हो, और उस खड़े होने पर मैं अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ कि उसने मुझे कामयाब किया। इसमें उसने मुझे एक सेकंड के लिए भी सोचने का मौका नहीं दिया कि मेरे पास कोई रास्ता भी है, क्योंकि वफादारी और इज्जत ये दो चीजें हैं जो हमें इस्लाम कहता है और हमें अपने वफादार ने बताई है। हम इस चीज के ऊपर अगर आपको साबित कर लें तो मेरे ख्याल में ये चीज जब साबित कर लेते हैं तो आप दुनिया में जिंदगी में एक वो चीज सीख जाते हैं, एक वो मकाम हासिल कर लेते हैं जो न किसी कुर्सी में है न किसी ओहदे में है। बस आपका बहुत शुक्रिया। एंड द वे उसके बाद जब हमने देखा कि जैसे इलेक्शन हो गया, 90 नंबर एक भी नहीं टूटा, 3 मुल्क से बाहर 90 के 90 मौजूद, 90 के 90 इन फेवर ऑफ सोहेल आफरीदी। ये बहुत सिलेक्टेड। और
پھر جو ان کی تقریر تھی اس تقریر میں انہوں نے جو گفتگو کی اس کے اوپر تو ہم انشاءاللہ آگے چل کے بات کریں گے. لیکن the way he said کہ لات مار دی جو ہے وہ کوئی خاص چیز ہے تو بتا دیں کہ وہ آپ کے بڑے پسندیدہ جرنلسٹ منیف فاروق صاحب انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے بڑا دلچسپ کہ خیبر پختونخوا وزیر اعلیٰ کا انتخاب آئینی طور پر بالکل درست ہے. گورنر صاحب کا اعتراض بلا جواز تھا. آئین میں ایسا کوئی اختیار گورنر کو حاصل نہیں کہ وہ آئینی طریقے سے دیا گیا تصدیق شدہ استعفیٰ اعتراض لگا کر واپس کر. یار یہ فیک آئی ڈی تو نہیں ہے؟ نہیں جی فیک آئی ڈی بھی نہیں ہے. مجھے ایک چیز بتائیں, میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں, میرا خیال ہے کہ یار یہ اس وقت جو ہے اس ویڈیو کو ہمیں یہاں پہ روک دینا چاہیے. اچھا. اور بہت سارے سوال ہیں, بہت ساری چیزیں میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کیونکہ عمران خان صاحب کے حوالے سے ایک بات ہو رہی تھی کہ ریلیونس کی بات ہے, ایک فیصلہ آج آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ ان کو کیا فیل ہو رہا ہوگا وہاں پر بیٹھ کر, کیونکہ بہت سارے امکانات کو چھوڑیں آپ اس وقت یہ سوچیں. میں تو یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ ایک نارمل پروسیس کو یہاں کی اپوزیشن اور وفاق کی حکومت نے پی ٹی آئی کے لیے اتنی بڑی وکٹری بنا دیا اپنی حماقت سے. اگر آپ اس کو روک سکتے ہوں تو پھر تو آپ اس میں جائیں. وہ کہتے ہیں نا اڑنا نہیں آتا تو پنگا کیوں لیا تھا بھائی. اگر تو آپ کے پاس وہ جیسے کہتے ہیں کہ آپ کے کاغذ پورے تھے تو آپ کرتے, پھر آپ یہ کرتے. آپ نے ایک ایسے پنگے میں ہاتھ ڈالا, ایک ایسے میچ میں آپ اترے, اپنی ٹیم اتارنے کا آپ نے بندوبست کیا جس کو آپ جیت نہیں سکتے. اور اگر آپ جیت نہیں سکتے تو دوسرے کو آپ نے خام خواہ ایک بہت بڑی وکٹری جو ہے وہ سیلیبریٹ کرنے کا موقع دیا. آپ جا کر دیکھیں نا یہ باہر یہ کیا ہو رہا ہے, یہ جو باہر جو آوازیں آ رہی ہیں, ہم تو اسمبلی کی دیوار سے اندر اس طرف کھڑے ہوئے ہیں, یہ جو دوسری سائڈ پہ یہ آپ دیکھیں یہ جو مناظر ہے, یہ جو اس عقب میں اس دیوار سے دوسری جانب چل رہا ہے, اس کو آپ دیکھیں تو آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ موقع کسی اور نے تو فراہم نہیں کیا. یہ تجربہ کار سیاسی جماعتیں 3 نسلوں سے جو ہے وہ نسل در نسل پشت در پشت بیٹا بیٹی اس کا بیٹا اس طرح سیاست کرنے والے ہیں. ان کو یہ نہیں معلوم تھا کہ اگر ہم سہیل آفریدی کا راستہ نہ روک پائے تو اس کو کس طریقے سے سیلیبریٹ کیا جائے گا. تو they have given them this reason. تو ابھی میرا خیال ہے اس کو یہاں پر روکتے ہیں. ایک دو لوگ ہیں جن سے میرا خیال ہے کہ ہمیں ملاقات بھی کرنی چاہیے کہ آگے کے کچھ چیزیں کیا ہونی ہیں, اور پھر ظاہر ہے کہ آگے ہم یہاں پر کیونکہ پشاور میں موجود ہیں تو باقی تفصیلات انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مجھے اور عدیل سرفراز کو خیبر پختونخوا اسمبلی پشاور کے رائٹ آؤٹ سائڈ وہاں سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.